दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का जो हमारा सेशन है, ये सेशन वैसे तो बुनियादी तौर पे ये एसे राइटिंग से रिलेटेड है, स्पेशली जो एग्जाम्स होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स टाइप। तो उस तरह के एग्जाम्स में ये इस तरह की टॉपिक्स जो है वो दी जाती हैं। उसके अलावा ये टॉपिक वैसे हम जनरली आम तौर पे जो है वो जब हम डिस्कशन कर रहे होते हैं स्पेसिफिकली, तो वहाँ पे भी हमें जो है समटाइम्स इस तरह की ज़रूरत पड़ती है कि ऐसी इंफॉर्मेशन हमारे पास हो ताकि हम जो है ना सिर्फ एक्टिव पार्टिसिपेशन कर सकें डिस्कशन में, बल्कि हम एक अपना जो है वो ओपिनियन और अपना व्यू भी दे सकें। दूसरा, आप जिस सोसाइटी में रहते हैं उस सोसाइटी को आप किस तरह से ऑब्जर्व करते हैं, तो उसके लिए जो आपको बेसिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, तो ये टॉपिक यानी इस तरह की मालूमात में आपको काफ़ी हेल्प करेगी। तो आज के इस सेशन में हम जनरेशन गैप को तफसील से जानेंगे कि जनरेशन गैप है क्या, इसके जो है वो क्या माने हैं ब्रॉडर टर्म्स, और हम इसको किस तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, और हम अपने इर्द गिर्द का जो मुआशरा है उसको हम कैसे ऑब्जर्व करें, एग्जामिन करें और अंडरस्टैंड करें। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हम इस आज के सेशन को शुरू करने से पहले कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप इस पर नए हैं, और अपने कीमती कमेंट्स में ज़रूर आगाह रखिएगा, या जो आपके क्वेश्चंस हैं इसे लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा सेशन, और इसमें हम जनरेशन गैप जो है उसको तफसील से देख लेते हैं। तो सबसे पहले जनरेशन गैप जो है ये आम तौर पे जो जनरेशन्स होती हैं, मिसाल के तौर पे हमारे पेरेंट्स हैं और फिर उनके पेरेंट्स हैं, फोर फादर्स, तो ये एक सिलसिला होता है जिसको हम जनरेशन्स कह रहे होते हैं। तो ये बुनियादी तौर पे एक डिफरेंस है ओपिनियन का, यानी हमारे जो ख्यालात होते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। हमारे जो हमसे पहले के लोग हैं, या जो हमारे बड़े हैं, या जो हमारे वालिदैन हैं, उनकी सोच जो है वो हमसे मुख्तलिफ होती है। तो इसके अलावा ओपिनियंस के अलावा जो है बिलीव्स, यानी हम किस चीज़ में बिलीव करते हैं नहीं करते, वो चाहे आपके रिलीजियस बिलीव्स हों, आपके सोशल बिलीव्स हों, आपके पॉलिटिकल बिलीव्स हों, या आपके दूसरे बिलीव्स जो हैं, और साथ में पॉलिटिक्स जो है, और आपके वैल्यूज़ के आप किस चीज़ को ज़्यादा वैल्यू करते हैं और किस चीज़ को नहीं। तो आम तौर पे यानी ये इनमें एक फ़र्क होता है। तो इसको हम जनरेशन गैप कहते हैं। यानी जनरेशन गैप जो है वो एक तरह का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है जो जनरेशन्स के बीच में होता है। और ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आम तौर पे आपके बिलीव्स पे होता है, चाहे वो आपके रिलीजियस बिलीव्स हों, आपके वो सोशल बिलीव्स हों, या आपके पॉलिटिकल बिलीव्स हों, या जो आपके वैल्यूज हों, किस चीज़ को आप अहमियत देते हैं और नहीं देते। आजकल के जदीद दौर में जो है जनरेशन गैप जो है वो बुनियादी तौर पे ये ऐसे यानी एक गैप जो है उसको हाईलाइट करता है कि जिसमें नौजवान जो हैं वो अपने वालिदैन या अपने ग्रैंड पेरेंट्स जो हैं, यानी दादा और परदादा, उनके बीच जो एक सोच है उनमें एक फ़र्क होता है, या जो उनके ख्यालात होते हैं उनमें एक फ़र्क होता है, तो इसको कहा जाता है। ये बुनियादी तौर पे जो है ये एक सोशोलॉजिकल टर्म है, यानी सोशोलॉजी से रिलेटेड है, स्टडी ऑफ सोसाइटी। और कार्ल मैनहेम जो है वो पहले शख्स थे जिन्होंने इस डिफरेंस को जो है वो हाईलाइट किया था और पॉइंट आउट किया था, या उसने इसको नोट डाउन किया, और उसने जो है इस चीज़ पे जो है अपनी ज़्यादातर जो है वो एक तरह से रिसर्च की कि किस तरह से जो नौजवान नस्ल है वो जब बड़े हो जाते हैं तो वो किस तरह से उनमें जो जनरेशन्स हैं वो जब एक दूसरे से अलग होती हैं, तो वो घर के लिहाज से, या अपने मुआशरे में, या एक ख़ास तरह की जो एक स्पेसिफिक एरिया है जहाँ पे वो रहते हैं, वो किस तरह से अपने जो है तस्वुरात, अपने ख्यालात जो है वो ना सिर्फ डेवलप करते हैं, बल्कि उनमें किस तरह से ये डिफरेंस जो है वो आ जाता है। तो ये एक ओवरऑल जनरेशन गैप है। जनरेशन गैप की वजह से जो है हम काफ़ी तरह के जो है वो यानी इस तरह के मामला देखते हैं कि जिसमें आम तौर पे जो रिलेशनशिप्स होते हैं वो डैमेज होते हैं, यानी हमारे ताल्लुकात जो है वो मुतासर होते हैं। और हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म की जो यानी इवन हम देखते हैं समाजी बुराइयां जो हैं वो भी किसी हद तक जनरेशन गैप की वजह से जो है वो जन्म लेती हैं। तो सबसे जो अच्छी चीज़ है जनरेशन गैप की, किस तरह से आप इसको ओवरकम करें, या आप किस तरह से इसको ख़त्म करें या इसको रिड्यूस करें, वो ये है कि आप कांस्टेंट कम्युनिकेट करें। कम्युनिकेशन जो है वो इस लिहाज से बड़ी अहम है वालिदैन के बीच, और जो उनके बच्चे हैं या जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनमें कम्युनिकेशन गैप हो, आप में फ्लेक्सिबिलिटी हो,
آپ رجڈ نہیں ہیں, آپ دوسرے کی بات کو یعنی بڑا غور سے سنتے ہیں, اسے سمجھتے ہیں, اور پھر جو ہے آپ اپنی بات جو ہے وہ کہتے ہیں اور اس کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. ساتھ میں آپ کی اپروچ جو ہے وہ ریئلسٹک ہے, حقیقت پسندانہ ہے. مثال کے طور پہ اگر میں جس پرٹیکولر اگر پیریڈ میں رہا ہوں تو ضروری نہیں ہے کہ جو آنے والی نسلیں ہیں میری وہ بھی اسی ایج میں یا اسی ٹائم پیریڈ میں رہیں. لازمی بات ہے کہ ان کے یعنی وقت میں چیزیں جو ہیں وہ کافی تبدیل ہو چکی ہوں گی. تو یہ ایک ریئلسٹک اپروچ ہے کہ جس کو ہم کانسٹنٹ کمیونیکیشن کے ساتھ جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں. بہرحال جو سوشولوجیکل تھیوری ہے جنریشن گیپ کی, یہ 1960 کی دہائی میں جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ ہائی لائٹ ہوئی یا یہ کامن ہوئی, اور اس میں ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے جو ہے وہ اس پہ بحث کرنا شروع کر دیا. اور یہ ینگر جنریشن جس کو بعد میں جو ہے وہ بیبی بومرز کہا گیا, تو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک طرح سے جس طرح سے وہ اپنے والدین کے خلاف تھے, بالخصوص یورپی معاشرے میں ہم نے دیکھا. تو اس کے علاوہ پھر ہم دیکھتے ہیں کافی چیزیں جو ہیں, میوزک ہے, ویلیوز ہے, گورنمنٹ یا جو پولیٹکس تھی وہاں پہ, یا جو ان کے جو کلچر تھا, تو اس میں ویریشن آیا یا سڈن اس میں چینجز آئیں, اور جس کی وجہ سے یہ گیپ جو ہے وہ ہائی لائٹ ہوا. تو سوشولوجسٹ جو ہیں انہوں نے اس کو جنریشن گیپ کا نام دیا, اور انہوں نے اس کو جو ہے وہ کہا کہ یہ بنیادی طور پہ ایک انسٹیٹیوشنل ایج سیگریگیشن ہے, اور ہم نے اس کو اس طرح سے دیکھنا چاہیے, کیونکہ یہ ان کے لیے ایک بڑی ایک اہم چیز تھی. وہ یہ چاہ رہے تھے سوشولوجسٹ کہ ہم اس کو کس طرح سے جو ہے وہ ٹائم آؤٹ کریں اور اس کو کس طرح سے ہم ہائی لائٹ کریں, کیونکہ یہ چیز آگے زیادہ جو ہے وہ یعنی انہوں نے سوچا کہ یہ بڑھ جائے گی, جو ہوا بھی, اور ابھی بھی یہ سلسلہ شروع ہے. تو ہم دیکھتے ہیں خاص قسم کے جو ہیں وہ گیپس جو جنریشنز میں آ جاتے ہیں, وہ یہ دن بدن جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں, اور اس کی کئی ساری وجوہات ہیں. ہم فزیکلی آئسولیٹ ہو چکے ہیں, ایک طرح سے سوشل میڈیا نے ہمیں جو ہے وہ, یا آئی ٹی نے, انفارمیشن ٹیکنالوجی نے, یا جس طرح سے ہم کنیکٹڈ ہیں ورلڈ کے ساتھ تھرو ڈفرینٹ سوشل ایپس, تو وہ فزیکل ہماری جو موومنٹ ہے وہ ایک طرح سے رک گئی ہے, اور ہم کوشش کرتے ہیں اپنے آپ کو جو ہے لمیٹائز کرنے کے, یا ہم فزیکلی انٹریکٹ نہیں کرتے, لوگوں سے میل جول نہیں ہوتی. تو یہ ایک وجہ ہے, اور یہ ایک چینج بھی ہے. تو انٹریکشن جو ہے وہ ایج میں اس کے بیریئرس ہیں وہ, اور ساتھ میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے جوائنٹ فیملی سسٹم تھا, یعنی سب ساتھ میں رہتے تھے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیوکلیئر فیملی سسٹم ہے, یعنی فیملی جو ہے وہ چھوٹی ہوتی جا رہی ہے. جیسے ہی انڈیویجولس جو ہیں وہ میری کرتے ہیں, ان میں شادی ہو جاتی ہے, میرج, تو وہ پھر الگ ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک نیوکلیئر فیملی کا کانسیپٹ جو ہے جو یورپ میں ایمرج ہوا, وہ ہم دیکھتے ہیں کہ سلولی گریجولی پوری ورلڈ میں جو ہے وہ پھیل چکا ہے. اور یہ نہ صرف پھیل چکا ہے بلکہ یہ بڑا تیزی سے جو ہے وہ اب جو ہے وہ پھیل رہا ہے. تو اس کی پازیٹیوز بھی ہیں تو اس کی نیگیٹیوز بھی ہیں. یہ کوئی نہیں ہے کہ نیوکلیئر فیملی نہیں ہونی چاہیے اور جوائنٹ فیملی ہی ہونی چاہیے, لیکن وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. بہرحال یہ ایک چیز ہے جو سوسائٹی میں ایمرج ہوئی, جو سوشولوجسٹ نے ہائی لائٹ کی. تو اب یہ جنریشن, یہ جو گیپ کی ہم بات کرتے ہیں, تو سوشولوجسٹ نے ان جنریشنز کو بنیادی طور پہ جو ہے وہ 5 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا ہے, جس کو ہم کہتے ہیں ٹائپس آف جنریشنز, یا ٹائپس آف جنریشنز جن کے بیچ میں گیپ ہے. اس میں پہلے نمبر پہ ہے ٹریڈیشنلز, اور اس کے بعد پھر بیبی بومرس ہیں, جنریشن ایکس ہے, اس کے بعد پھر ملینیلز ہیں, اور اسی طرح سے جنریشن زیڈ ہے. ان کو ہم دیکھتے ہیں سب کو تفصیل سے, اور کچھ جو یعنی ایکسپرٹس ہیں وہ ان کو دوسرے نام بھی دیتے ہیں. تو اس میں آپ نے کنفیوز نہیں ہونا بالکل بھی. بہرحال یہ بنیادی طور پہ جو ہے وہ 5 ڈفرینٹ جو ہیں وہ ٹائپس ہیں جنریشنز کی, جن کو کہ عام طور پہ سمجھا جاتا ہے. تو اب ہم ان کو 1 بائی 1 جو ہے انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں ڈیٹیل سے, تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ یہ جو ڈفرینٹ ٹائپس ہیں جنریشنز کی, یہ کب ایمرج ہوئی, اور ان کی کیا جو ہے وہ ان کے بلیفس تھے, یا ان کے ویلیوز, ان کے پریکٹسز, کن چیزوں میں وہ جو ہے وہ زیادہ تر مشغول رہے. تو سب سے پہلے جو ہے یہ ہم دیکھ لیتے ہیں ٹریڈیشنلز. تو یہ ورلڈ وار 2 کا یعنی دور ہے, یعنی 1945 یا آفٹر 1945 آپ کہہ لیں, جنگ عظیم دوم جو ہے اس کے بعد جو لوگ بچ گئے سروائیورس, تو ان کو کہا جاتا ہے. یہ لوگ بڑے انسٹرومنٹل تھے شیپنگ میں, چیزوں کو بنانے میں, اور خاص طور پہ ان لوگوں نے جو ہے وہ امریکہ کو جو ہے وہ شیپ اپ کیا, اور ایک نیا معاشرہ جو اس کی بنیاد رکھی. اور نہ صرف انہوں نے یونائٹڈ اسٹیٹس کو شیپ اپ کیا, بلکہ انہوں نے یونائٹڈ اسٹیٹس کو ایک نیا جو ہے وہ
ملٹری اور اکنامک پاور جو ہے وہ دنیا میں ایمرج کیا، اور یہ اب بھی ہے، یعنی یونائٹیڈ اسٹیٹس آج بھی سپر پاور کے طور پہ جو ہے وہ دنیا میں اس کو جو ہے وہ یعنی مانا جاتا ہے، اور اس کا کافی اثر رسوخ ہے، نہ صرف ملٹریلی اکنامکلی بلکہ پولیٹیکلی۔ یہ گروپ جو ہے یہ کافی زیادہ پیٹریوٹک تھے، ان میں ٹیم ورک تھا، اور انہوں نے مل کے جو ہے وہ کچھ کر کے دکھایا جو ویسے تو ناممکن تھا۔ تو اسی طرح سے ٹریڈیشنلسٹ جو ہیں وہ بنیادی طور پہ جو قواعد و ضوابط ہیں یا جو قانون ہے اس کو بڑا اوبے کرتے تھے، اور وہ اتھارٹی کو جو ہے کافی ریسپیکٹ کرتے تھے۔ یہ ٹریڈیشنلسٹ کی جو ہے وہ پہچان ہے ایک طرح سے۔ اس کے بعد کا جو گروپ آیا وہ بیبی بومرز تھا۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں پھر سوشل اکنامک ایکویلٹی جو ہے اس کی بات ہوئی کہ ہم سب برابر ہیں معاشرتی طور پہ، اور اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ڈفرینٹ ویوز تھے پولیٹکس پہ، وار پہ یا سوشل جسٹس پہ، وہ بھی کافی جو ہے وہ حد تک بڑے لوگوں نے ان کے خلاف آواز اٹھانی شروع کر دی، اور بومرز میں پرٹیکولرلی انہوں نے جو ہے وہ کچھ خاص قسم کی جو سوشل چینجز ہیں ان میں جو ہے وہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیا۔ اگر ہم بات کریں مثال کے طور پہ چی گویرا جو ہے، تو یہ اسی ایج کے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے ایک موومنٹ جو ہے وہ لانچ کی، اور وہ دنیا کا پہلا اسے کامریڈ سمجھا جاتا ہے جس نے امریکن امپیریلسٹ کے خلاف آواز اٹھائی، یا جو بزنس کمیونٹی تھی جو لوگوں کے وسائل پہ جو ہے وہ قابض ہوتے ہیں، تو یہ وہ یعنی ایک سوشل چینج تھی جس میں انہوں نے کافی بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، بیبی بومرز نے کہا جاتا ہے۔ اور 60 اور 70 کی دہائی میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ نہ صرف جو سول رائٹس ہیں، ہیومن سول رائٹس، ان کے اوپر بات کی، بلکہ کافی زیادہ موومنٹس بھی چلائیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ویمن رائٹس ہیں یعنی عورتوں کے حقوق، اس کے لیے بھی ہم نے کافی موومنٹس دیکھی جو یعنی بیبی بومرز نے چلائیں۔ تو یہ وہ گروپ ہے کہ جو بنیادی طور پہ بلیو کرتا تھا سوشل چینج میں، اور اسی طرح سے سوشل جسٹس میں اور سوشل ایکویلٹی میں، اور وہ یہ بلیو کرتا تھا کہ جو پولیٹکس ہے وہ کنٹرول کے لیے نہیں ہے بلکہ وہ سوشل ویلفیئر کے لیے ہونی چاہیے۔ اس کے بعد پھر تھرڈ گروپ ہے جس کو جنریشن ایکس کہا جاتا ہے۔ یہ وہ گروپ ہے جو 1965 سے لے کے 1980s میں جو ہے وہ پیدا ہوا۔ تو یہ ایکسرس کا جو گروپ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ زیادہ تر مائل ہوا ٹیکنالوجی کی طرف، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان میں پولیٹیکل جو ہے وہ اور اسی طرح سے انسٹیٹیوشنل انکمپیٹنس جو ہے وہ کافی زیادہ تھی، کیونکہ یہ ٹیکنالوجی کی طرف زیادہ مائل تھے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ بنیادی طور پہ جو ایران میں خاص قسم کے جو کرائسس تھے، ہوسٹیج کے جو کرائسس، یا جو ایران میں ہم ایک ریولوشن دیکھتے ہیں خامنائی کی صورت میں، تو یہ بھی اس یعنی گروپ کے ہی حصے میں آتا ہے۔ اور اسی طرح سے جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے میجر ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس جو ہیں وہ اچیو کی۔ فکس مشین کی انوینشن اس پیریڈ میں ہوئی، اور ای میل جو ہے یہ پہلی دفعہ آئی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی جس طرح سے مائکروسافٹ کا کام تھا یا کمپیوٹر جو ہے اس کا یوز جو ہے وہ کامن ہونا شروع ہوا، اور اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایک طرح سے جو سیل فونز ہیں اس کا ایک بنیاد پڑا۔ تو ہیوی مشینری جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس کو ریپلیس کر لیا ایک طرح سے چھوٹے کیلکولیٹرس میں، اور کمپیوٹر ورک جو ہے وہ تو کافی زیادہ تھا، اور ہم دیکھتے ہیں پروسیسنگ جو اسپیڈ ہے یا جو اس کی سائز ہے وہ کسی حد تک چینج ہوئی۔ تو ایک طرح سے یہ ایک بگننگ تھی، اور یہ بگننگ تھی انٹرنیٹ کی اور کمپیوٹر سائنس کی، جس نے آگے جا کے دنیا کو ایک یعنی ایک گلوبل کمیونٹی بنا دیا، یا ایک گلوبل ولیج جو ہے اس کے شیپ میں جو ہے وہ تبدیل کر کے رکھ دیا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان نے یعنی ٹیکنالوجی کے لحاظ سے جو ہے ایک طرح سے بنیاد ڈالی۔ تو یہ تھرڈ جنریشن ہے جس کو جنریشن ایکس کہا جاتا ہے۔ اسی طرح سے فورتھ جنریشن ہے ملینیلز، تو یہ 80s میں پیدا ہوئی اور 96 میں۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ یعنی کیبل اور ٹی وی یہ چیز عام ہو چکی تھی، اور مشینز اور لیپ ٹاپ کمپیوٹرز آ چکے تھے، ویڈیو گیمز جو ہیں اب یہ ان کا کانسیپٹ آ گیا۔ تو ایک طرح سے ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس جو کہ یعنی ایکس جنریشن نے رکھی، تو یہ اب اس کو آگے بڑھا رہے تھے، اور کمیونیکیشن جو ہے وہ یعنی ایک طرح سے گرو کر رہی تھی ود دا ہیلپ آف ٹیکنالوجی۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہ جنریشن کا جو گیپ ہے وہ کافی یعنی اب بڑھنا شروع ہوا، کیونکہ اب انٹرنیٹ آ چکی تھی، تو لوگ جو ہے وہ یعنی ایک
पर्टिकुलर प्लेस तक जो है वो लिमिटेड थे, या ज़्यादा टाइम जो है वो अब सोशल एप्स पे दे रहे थे। तो फिजिकल इंटरेक्शन जो है वो क्योंकि काफ़ी कम हो गई, तो इसकी वजह से जनरेशन गैप देखते हैं कि एक तरह से ये बढ़ा। और इसके साथ ही हम देखते हैं कि जो यूथ है उसमें एक तरह से जो आइसोलेशन है, या जो पेरेंट्स की वजह से कम टाइम देना, तो फिर एक ये गैंग्स, और इसी तरह से हम देखते हैं कि इस दौर में फिर जिस तरह से आजकल ये एक आम सी बात है, स्पेशली वेस्टर्न सोसाइटीज़ में, यूरोपियन सोसाइटीज़ में, कि जहाँ पे देखते हैं आप यंग बच्चे जो हैं वो स्कूल में फायरिंग करते हैं, तो शूटिंग के वाक़यात आप अब कॉमन देखते हैं। और इसी तरह से फिर सितंबर 11 जो है 2001 के 9/11 जो इंसिडेंट है, अटैक्स, तो ये एक यानी एक ऐसा हादसा था, इंसिडेंट था कि जिसने दुनिया को चेंज करके रख दिया। और हम देखते हैं कि इसके आगे जो है वो फाइनेंसेस पे भी काफ़ी ज़्यादा असरात मुरतब हुए मिलेनियल्स की वजह से, क्योंकि टेक्नोलॉजी आ गई, तो एक जो है फाइनेंसेस का स्ट्रक्चर जो है वो बिलखुसूस चेंज हो गया। अब सिंपल ये है कि मैं ई कॉमर्स की बात कर रहा हूँ, और अब हम देखते हैं ई कॉमर्स काफ़ी ज़्यादा जो है वो ना सिर्फ बढ़ रही है बल्कि डोमिनेंट हो रही है, स्पेशली इन बिजनेस वर्ल्ड। इसके बाद फिर जो लेटेस्ट जनरेशन है, इसको जनरेशन जेड कहा जाता है। तो यानी ये जनरेशन मिलेनियल्स के बाद है, जो 1996 से लेके 2015 के बीच में जो है वो जनरेशन पैदा हुई है। तो ये अब इंडिविजुअल्स हैं जो यंग एडल्ट, टीनेजर्स और चिल्ड्रन जो हैं वो अभी इस एज में हैं। तो ये बुनियादी तौर पे जो है हम कहते हैं कि फर्स्ट जनरेशन है जो पैदा हुई है इंटरनेट की यानी मौजूदगी में, या वो इंटरनेट को अपना एक पूरे असर रसूख से या पूरे आबोताब से इस्तेमाल करते हैं। और वो ऐसा लगता है जैसे दुनिया को ईमेलिंग के बगैर या सोशल एप्स के बगैर जो है वो जानते ही नहीं है। और इस एज में हम सेल फोन्स, लैपटॉप्स एंड टेबलेट्स, आईपैड्स का इस्तेमाल जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखते हैं। और ये माना जाता है कि जनरेशन जेड जो है ये काफ़ी स्मार्टर हैं, वेल एजुकेटेड हैं, और ये काफ़ी शार्प हैं। इंटरनेट से ये काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड हैं, और ये सोफिस्टिकेटेड हैं। सोशल मीडिया जो है ये उसका दौर है। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का इस्तेमाल हमारी ज़िंदगी में अब नागुज़ीर है। तो ये आगे जाके हम देखते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ हम जा रहे हैं, या जो नेक्स्ट जनरेशन होगी वो पर्टिकुलरली काफ़ी ज़्यादा जो है वो एक्सपर्ट होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, जो कि अब हम आम होती हुई देख रहे हैं दुनिया में। तो ये मुख्तलिफ जनरेशन्स हैं कि जो एक दूसरे से काफ़ी वेरी करती हैं, या जिस तरह से मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि हमारे वैल्यूज़ और हमारे एक्टिविटीज़ या एंगेजमेंट्स या हमारे बिलीव्स जो हैं वो काफ़ी एक दूसरे के साथ जो है वो वेरी करते हैं। तो आप अगर इसको थोड़ा अगर लिमिटाइज करेंगे एक पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, या एक सोसाइटी में, या अपने सोशल कॉन्टेक्स्ट में आप उसको देखें, तो आपको कई ज़्यादा ऐसे एग्जांपल्स मिलेंगे कि हम देखते हैं कि हम किस तरह से सपोर्ट करते हैं, या हम किस तरह से एक दूसरे के साथ डिफर करते हैं, या हमारे ओपिनियंस मैच नहीं करते। और ये फिर आप इसको और ज़्यादा अगर बारीक लेंस से आप देखें, तो जनरेशन गैप जो है वो इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि हम जो है वो ये समझते हैं कि जो हमारे बड़े हैं वो कम पढ़े लिखे हैं, उनको दुनिया के बारे में इतनी ज़्यादा समझ बूझ नहीं है, या हम जिस दौर में रह रहे हैं ये एक बिल्कुल ही इंटरनेट का दौर है, और हमारे जो बड़े हैं उन्हें इसके बारे में कोई इल्म नहीं है, या आप समझते हैं कि आपको जो भी इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे मिल रही है वो करेक्ट और एक्यूरेट है, लेकिन वो समझते हैं कि आप यानी हमारे बड़े ये समझते हैं कि आप जो है वो कम एक्सपीरियंस हैं, आपने दुनिया नहीं देखी, सर्दियाँ गर्मियाँ नहीं सही, और आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो आप डिसीजन नहीं ले सकते, और अगर आप जल्दी में डिसीजंस लेंगे तो वो आप गलत डिसीजंस लेंगे। तो ये वो एक जनरेशन गैप है जो हम आम तौर पे देखते हैं हमारे सोसाइटी में। और जब आप इस पे कम्युनिकेट नहीं करते आपके फादर्स के साथ, या सोसाइटी में अगर हम देखते हैं कि इस तरह का अगर कम्युनिकेशन नहीं होता, तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो इमर्ज हो रहे हैं। तो ये लाज़मी है कि अगर आप जनरेशन गैप को यानी कम करना चाहते हैं, या उसे आप रिड्यूस करना चाहते हैं, तो कम्युनिकेशन जो है दैट इज़ द की। बात करें, दूसरों को समझाएँ अपनी बात, और उनकी बात भी समझें, और फैक्ट्स के साथ बात करें, रियलिस्टिक अप्रोच के साथ बात करें, तो होपफुली आप अच्छे नताइज जो है वो हासिल कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का सेशन, जिसमें मैंने जनरेशन गैप जो है वो आपको तफसील से समझाने की कोशिश की। तो आई होप कि आपको ये सेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा,
اور آپ کو کافی کارآمد معلومات ملی ہوں گی. تو یہاں پہ جو ہے وہ ہمارا سیشن اب اینڈ ہوتا ہے. آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی کسی دوسرے سیشن میں. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. سو اٹس ٹائم ٹو سے یو گڈ بائے اینڈ ٹیک کیئر.